नाज़रीन, ड्रामा सीरियल आपा शमीम की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। शमीम को बहुत गुस्सा आ रहा था, बस बहुत हो गया। ये कशिफ इस घर में नहीं रहेगी, इसे इस घर से और अब्दुल बारी की जिंदगी से जाना होगा। नसीम कहती है, मगर बाजी कैसे? ये आपसे नहीं हो पाएगा। अब्दुल बारी और कशिफ को अलग करना इतना आसान नहीं। आप देखती नहीं अब्दुल बारी हमारे और अब्बा जी के सामने कशिफ के लिए कैसे अकड़ कर खड़ा हो जाता है। अब तो वो वक्त दूर नहीं जब अब्बा जी भी उनके रंग में रंगे जाएंगे। मुझे तो ऐसे लगता है कि कशिफ इस घर से नहीं बल्कि आप इस घर से जाएंगी। शमीम कहती है, किसकी मजाल है जो मुझे इस घर से निकाले? अगर किसी ने ऐसा सोचा भी तो मैं उसकी ईंट से ईंट बजा दूंगी, चाहे अब्बा जी हों या फिर कशिफ और अब्दुल बारी। मैंने इस घर के लिए बहुत कुर्बानियां दी हैं। सायरा तो चचा के घर आकर बैठ गई है ना। मैंने जानबूझकर उसका रिश्ता रजा जैसे अय्याश से करवाया था। चची और चचा को सबक सिखाने के लिए मैंने इस कशिफ की बच्ची को भी बहुत बदनाम करने की कोशिश की थी, मगर चचा की अचानक तबीयत खराब होने के बाद अब्बा जी इसको अब्दुल बारी से शादी करने की जिद करने लगे। कशिफ को मैं अपना सबसे बड़ा दुश्मन समझती हूँ। उसकी जिंदगी बर्बाद करने के लिए मुझे जो भी करना पड़ा वो मैं करूंगी। सरवर भी ये बातें सुन लेता है। बहुत खूब। आज तक तो मैं यही समझता रहा कि कशिफ जुबान की तेज है, उसने घर का माहौल खराब करके रखा हुआ है, मगर मुझे तो अब पता लगा कि इस घर का माहौल सिर्फ तुम दोनों ने खराब किया हुआ है। मुझे अफसोस हो रहा है तुम्हारी सोच पर और अपने आप पर। तुम मेरी बेटी नहीं हो। मेरी नजरों के सामने से दूर हो जाओ तुम दोनों। नसीम जाने लगती है। सरवर कहता है, तुम भी कान खोलकर सुन लो, तुम्हें भी आज के आज ही इस घर से जाना है। अब इस घर में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है। नसीम अपने बाप को कहती है, तो फिर अब्बा जी आप भी मेरा फैसला सुन लें। मैं अब कभी उस घर में नहीं जाऊंगी। इतने में एक डाक आती है। शमीम कहती है, नसीम तुम्हारे लिए डाक है? मुझे तो ये कोर्ट का लेटर लगता है। नसीम कहती है, बाजी कोर्ट का लेटर मेरे लिए? मेरा कोर्ट से क्या लेना देना? जरा जल्दी से इसे खोलकर तो देखें, इसमें क्या है? शमीम कोर्ट के लेटर को खोलती है तो उसमें नसीम का तलाकनामा था। शमीम नसीम को कहती है, सादिक भाई ने तुम्हें तलाक दे दी है नसीम। नसीम के पैरों के नीचे से जमीन निकल जाती है। सादिक ऐसे कैसे कर सकता है? वो मुझे तलाक नहीं दे सकता। मैं उसकी बेटी की मां हूं। तुम जरा गौर से पढ़ो। सरवर लेटर को अपने हाथ में लेता है और एक नजर नसीम पर डालता है। इसी दिन के लिए डरता था। हो गया वो जो तुम चाहती थी। कितना समझाया था तुम्हें, सादिक बहुत अच्छा लड़का है, उसकी कदर करो, बजाय इसके कि तुम अपने घर पर तवज्जो देती। मगर तुम्हें तो किसी और के घर को बर्बाद करने में दिलचस्पी थी। सरवर लड़खड़ाने लगता है और जमीन पर गिर जाता है। शमीम अब्बा जी की आवाजें लगाती है। शमीम कशिफ को कॉल करती है। कशिफ अब्दुल बारी को कहती है, शमीम बाजी का फोन है। अब्दुल बारी कहता है, रहने दो, मैंने शमीम बाजी का फोन नहीं सुनना। बहुत हो गया, जरूर कुछ बुरा भला कहने के लिए ही फोन कर रही होगी। दूसरी बार फिर बेल बजती है। कशिफ कहती है, अब्दुल बारी कॉल उठाओ, हो सकता है कोई इमरजेंसी हो। शमीम अब्दुल बारी को कहती है, अब्दुल बारी अबू इस दुनिया में नहीं रहे, उनका इंतकाल हो गया है। कशिफ कहती है, क्या हुआ अब्दुल बारी, खैरियत तो है? ताया अबू तो ठीक है ना? अब्दुल बारी कहता है, अब्बू का इंतकाल हो गया है। कशिफ के माँ बाप और अब्दुल बारी फौरन घर पहुंचते हैं। शमीम कहती है, अब्दुल बारी अब्बा जी की मौत की जिम्मेदार तुम्हारी बीवी है। जब से ये इस घर में आई थी, मजाल है अब्बा जी ने कभी सुख का सांस लिया हो गई इसकी ख्वाहिश पूरी। अब्दुल बारी कहता है, बाजी ये वक्त ऐसी बातों का नहीं। अब्बा जी की मौत से कशिफ का क्या लेना देना? इधर कशिफ भी शमीम को देख रही थी। शमीम बाजी को आज भी सुकून नहीं। आज भी वो अपनी जुबान से मेरे लिए शोले उगल रही हैं। कशिफ की माँ कहती है, शमीम को तो मेरी बेटी से अल्लाह वास्ते का वैर है। भला भाईजान की मौत से कशिफ का क्या ताल्लुक? सारी आग तो खुद की लगाई हुई है। शमीम कशिफ को कहती है, हो गया तुम्हारा दिल खुश? पड़ गई ठंड। मनहूस, जब से तुम इस घर में आई थी हमारा भाई हमसे दूर हो गया। आज अब्बा जी भी इस दुनिया से चले गए। कशिफ शमीम को कहती है, बाजी मेरी जुबान अगर बंद है तो इसे मेरी कमजोरी मत समझे, वरना मैं भी बहुत कुछ बोल सकती हूँ। अब्दुल बारी कशिफ को कहता है, अब हम यहीं रहेंगे। अब्बा जी के जाने के बाद इस घर को मेरी जरूरत है। मुझे पूरी उम्मीद है तुम मेरे इस फैसले में मेरा साथ दोगी। कशिफ ना चाहते हुए भी रहने के लिए तैयार हो जाती है। शमीम अब्दुल बारी को कहती है,
میں نے اپنے سارے اختلافات عبدالباری کشف سے ختم کر دیے ہیں، مگر کشف کا دماغ تو 7ویں آسمان پر ہے۔ عبدالباری کہتا ہے شمیم باجی ایسا نہیں ہے۔ آخرکار شمیم گھر میں ایسی حرکتیں کرتی ہے کہ عبدالباری کو بھی لگتا ہے کہ اس بار کشف کا قصور ہے۔ عبدالباری کشف کو کہتا ہے شمیم باجی میری بہن ہے، ابا جی جانے کے بعد ان کا واحد سہارا میں ہوں۔ جیسے تمہیں اپنی بہن کا خیال ہے، مجھے بھی اپنی بہنوں کا خیال ہے۔ شمیم کی وجہ سے کشف اور عبدالباری کے درمیان اختلافات بڑھنا شروع ہو گئے تھے۔ کشف گھر چھوڑ کر چلی جاتی ہے، شمیم کو کہتی ہے میں جا رہی ہوں آپ کے گھر کو چھوڑ کر، مگر یاد رکھیے گا آپ جو کر رہی ہیں اور جو ابھی تک آپ نے کیا ہے اس کا حساب دینا پڑے گا۔ کشف چلی جاتی ہے، شمیم بہت خوش ہوتی ہے۔ اوپر سے عبدالباری کو کہتی ہے عبدالباری اگر تم کہو تو میں کشف کو منا کر لے آؤں، اگر مجھے اس کے پاؤں پڑنا بھی پڑے تو میں پڑ جاؤں گی۔ عبدالباری کہتا ہے کشف خود اس گھر سے گئی ہے، میں اب اسے کبھی لینے نہیں جاؤں گا۔ عبدالباری کو کشف کی بار بار یاد آ رہی تھی، کشف بھی عبدالباری کو مس کر رہی تھی۔ سائرہ بھی کشف کو حوصلہ دیتی ہے، عبدالباری تم سے محبت کرتا ہے، دیکھنا وہ تمہیں لینے ضرور آئے گا۔ کشف کا باپ اور ماں افسردہ تھے، ہماری دونوں بیٹیاں اپنی زندگی میں سٹرگل کر رہی ہیں، کاش رب نے ان کے نصیب بھی اچھے بنائے ہوتے۔ کشف کا باپ کہتا ہے تم فکر مت کرو۔ دوسری طرف شمائلہ نے اپنے رنگ دکھانے شروع کر دیے تھے۔ وہ رضا کو کہتی ہے میں نے تم جیسے کنگال سے اس لیے شادی نہیں کی تھی کہ ایک ایک چیز کو ترسوں۔ تم نے تو مجھے کہا تھا کہ تم میرے لیے آسمان سے تارے توڑ کر لاؤ گے، آج میرے پاس ڈھنگ کی چھت بھی نہیں ہے، اس کا مطلب ہے تمہارا اپنا کچھ بھی نہیں تھا، تم اپنے باپ کے ٹکڑوں پر پل رہے تھے۔ رضا کہتا ہے یار تم میری بیوی ہو، تمہیں اس مشکل وقت میں میرا ساتھ دینا چاہیے، نہ تم اس دن عبدالباری کو میری اور تمہاری شادی کے بارے میں بتاتی، نہ آج ہم یہ دن دیکھ رہے ہوتے۔ شمائلہ کہتے ہیں میں نے تمہارے ساتھ ایسی گھٹن زدہ زندگی کے خواب نہیں دیکھے تھے، مجھے اب تمہارے ساتھ نہیں رہنا، مجھے طلاق چاہیے، جا رہی ہوں میں۔ شمائلہ گھر چھوڑ کر چلی جاتی ہے۔ رضا شمائلہ کو آواز دیتا ہے، شمائلہ کہتی ہے بس اب مجھے طلاق ہی چاہیے، میں تم جیسے فقرے کے ساتھ ایک منٹ بھی اس چھت کے نیچے نہیں رہ سکتی۔ رضا کے 14 طبق روشن ہو جاتے ہیں، اسے فوراً سائرہ کا خیال آتا ہے جو ہمیشہ رضا کی بات مانتی تھی، اس کی ہر چیز کا خیال رکھتی تھی۔ رضا سائرہ سے معافی مانگتا ہے مگر سائرہ رضا کے ساتھ آنے سے انکار کر دیتی ہے۔ رضا کا باپ کہتا ہے اب تم دونوں ماں بیٹے کو سائرہ کی اہمیت کا پتہ لگ گیا، تم دونوں بدقسمت ہو، تم نے ہیرے جیسی لڑکی کی قدر نہیں کی۔ شمیم اور نسیم کے درمیان بھی اختلافات بڑھنے لگتے ہیں کیونکہ شمیم نسیم کی زندگی کو بھی مشکل بنا دیتی ہے۔ شمیم نسیم کو کہتی ہے ابا جی کی موت تمہاری طلاق کی وجہ سے ہوئی تھی۔ عبدالباری کو بھی اس بات کا پتہ لگ جاتا ہے۔ نسیم شمیم کی بھی ساری کارستانیاں عبدالباری کو بتاتی ہے۔ شمیم باجی نے کشف کو نکالنے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا۔ عبدالباری کشف کو لینے چلا جاتا ہے، اس سے معافی مانگتا ہے، غلطی ہو گئی۔ کشف مان جاتی ہے۔ شمیم کے کلینک پر ایک بچے کی غلط دوائی کی وجہ سے موت ہو جاتی ہے۔ شمیم کو پولیس پکڑ کر لے جاتی ہے، اسے سزا ہو جاتی ہے۔ سائرہ بھی رضا کے بار بار منانے کے بعد رضا کے ساتھ آ جاتی ہے۔ نسیم کے پاس کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ نسیم کشف سے معافی مانگتی ہے، ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا، میں نے بھی شمیم باجی کے ساتھ مل کر تمہارے ساتھ بہت زیادتیاں کی ہیں۔ ڈرامہ آپا شمیم میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔